बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं मोहम्मद जमील चौधरी एडवोकेट। जनरली मैं कोशिश करता हूँ कि मैं खुद से किसी ना किसी टॉपिक पे आपसे डिस्कस करूँ। आज मेरे साथ मेरे एसोसिएट में मेरे बड़े ही होनहार स्टूडेंट एसोसिएट आमिर हसन बलोच, उसके बाद इमरान सरवर साहब, राय वहीद साहब मौजूद हैं। मैं कोशिश करूँगा हम चंद बातों को अहाता करें और मैं आज इनसे डिस्कस करूँगा कि ये अभी तक क्या क्या चीज़ें जो हैं वो सीख चुके हैं और बुनियादी जो कॉन्सेप्ट है लॉ के पहले ईयर्स का, जब आप किसी को जब वकील बनते हैं तो तब किस किस तरह से चीज़ें कंटिन्यू करती हैं, तो सबसे बुनियादी बातें जो हैं वो हम डिस्कस करेंगे। मैं आमिर भाई से सवाल करूँगा कि जनरली यहाँ पे जो मुफस्सल कोर्ट्स हैं वहाँ पे कौन से केसेस जो हैं वो ज़्यादा देखने को मिलते हैं? यहाँ पे सबसे ज़्यादा जो हमें आजकल केसेस देखने को मिलते हैं उनमें दावा जहात है, तमील मुख्तस का दावा है, उसके बाद इस्तक़रार हक़ हैं, और फैमिली में अगर जाएं फैमिली केसेस में तो वहाँ पे ज़्यादा सामान जहेज़ के हैं, ख़र्चा नालो नफ़क़ा के हैं, उसके बाद हैं दावा आदा हक़ूक़ ज़ानाशोई जिसे हम बाजू दावा भी कहते हैं, तनसीख़ निकाह के हैं, तकज़ीब निकाह के केसेस हैं। ये सिविल साइड पे ज़्यादा केसेस इस किस्म के होते हैं। अच्छा, मैं जनरली एक बात जब आपने शुरू कर दी है तो मैं कोशिश करता हूँ हम इसी टॉपिक को लेके चलें कि ज़्यादा, क्योंकि जब नए वकला सामान आते हैं तो उनकी प्रैक्टिस में देखने को मिलता है कि वो ज़्यादा से ज़्यादा अंदराज मुकदमे की कोई पटिशन दायर करते हैं 22A 22B की, और उसके बाद कोई हैरासमेंट की पटिशन दायर कर देते हैं किसी पुलिस वाले के ख़िलाफ़ जो है वो, अगर उनके पास आकर बात करता है तो फैमिली केसेस वो शुरू में एंटरटेन कर लेते हैं। अच्छा, यहाँ पे आप तजवीज़ कर सकते हैं कि ये जो ख़र्चा नानो नफ़क़ा के केसेस होते हैं तो ख़र्चा नानो नफ़क़ा के केसेस में ज़ाहिर है कि वालिद के ख़िलाफ़ दावा दायर किया जा सकता है, तो क्या वालिद अगर नहीं अकोमोडेट करता तो बच्चे या उनकी वालदा जो हैं वो दादा के ख़िलाफ़, बच्चों के दादा के ख़िलाफ़ भी केस किया जा सकता है? जी बिल्कुल किया जा सकता है, क्योंकि वालिद के बाद जो बच्चों की मेंटेनेंस का ज़्यादा ज़िम्मेदारी है वो उनके दादा पे है। तो अगर दादा इस कंडीशन में है कि वो बच्चों की मेंटेनेंस पे कर सकता है तो बिल्कुल बच्चों के दादा के ख़िलाफ़ दावा जो है वो फैमिली कोर्ट में किया जा सकता है। लेकिन इसकी जो जहाँ तक मेरा जो नॉलेज है या मैं समझता हूँ कि अगर जो हम इसको फॉलो करते हैं, जो मोहम्मद लॉ के जो क्लॉज है उसका आई थिंक 371 या 372 उसका वो क्लॉज है, उसमें जो बेसिक जो रिक्वायरमेंट बताएगी वो ये है कि पहले तो बाप जो है वो खर्चा बच्चों को देगा, बाप नहीं देता तो वालदा जो है वो उन्हें अकोमोडेट करेगी, तो दादा वो देगा कि जो फाइनेंशियली स्ट्रॉन्ग है और वो इजी सर्कमस्टांसिस हैं उसके, मतलब वो बेहतर मुआशी हालत है, तो तब जाके तो आप ये समझते हैं कि हर केस में जैसे अदालतें बच्चों के दादा को खर्चा डाल देती हैं तो हर केस में डाला जाना चाहिए? नहीं, हर केस के सर्कमस्टांसिस होते हैं वो मुख्तलिफ होते हैं। अब हमारे इधर जो माशरे में इस तरह होता है कि एक बाप जो है वो उसकी 3-4 मतलब बेटे होते हैं, तो वो जो प्रॉपर्टी है उसके जब तक वो ज़िंदा है प्रॉपर्टी उसके नाम ही रहती है, मतलब उसने अपने ज़िंदा होने तक अपनी प्रॉपर्टी जो है वो अपने बच्चों को ट्रांसफ़र नहीं की होती। तो जब भी ऐसा कोई मामला होता है, क्योंकि दादा के नाम पे प्रॉपर्टी होती है, तो दादा की जो फाइनेंशियल स्टेटस होता है वो काफ़ी बेहतर होता है, तो उस जो बच्चों की मेंटेनेंस है वो पे कर सकता है इस सूरत में। तो आपका भी मौका भी होगा कि हर केस में दादा को खर्चा डाला जाना चाहिए? केसेस के सर्कमस्टांसेस होते हैं ना कि मुख्तलिफ अब अगर दादा भी इस कंडीशन में नहीं है कि वो बच्चों की मेंटेनेंस पे नहीं कर सकता, उसके पास खुद अपने लिए कुछ नहीं है, तो फिर इस सूरत में बच्चों को जो खर्चा है वो या तो अदालत दर वो लेके देगी बैतुल माल से, या फिर जो वालदा है उसकी ये हालत हो कि वो बच्चों की मेंटेनेंस कर सकती हो खुद से। अगर दादा इस कंडीशन में नहीं है तो फिर जो है वो बैतुल माल से ही। ऐसा उन्होंने अपना आमिर साहब ने बताया कि बैतुल माल वाला, ये बैतुल माल का तो कॉन्सेप्ट जो है इसे कोई जजमेंट भी सपोर्ट करती है या आप खुद से असेस करते हैं कि बैतुल माल से बच्चों को खर्चे के पैसे दे देने चाहिए? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सर बिल्कुल जजमेंट भी सपोर्ट करती है। जजमेंट के तनाजुर में ये जो केसेस स्टार्ट हुए फैमिली कोर्ट में दादा के ख़िलाफ़,
تو یہ جب سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ کی ججمنٹس آئیں تو اس کے بعد ہی ہم جیسے وکلا حضرات نے اسے دیکھتے ہوئے دادا کو بھی فریق بنایا اور عدالتوں نے اسی ججمنٹ کے ججمنٹ کو ہی ساتھ لیتے ہوئے جو دعویٰ جاتے ہیں وہ ڈگری بھی کی اور خرچے بھی بالکل ٹھیک ہو گیا کہ مطلب بیت المال کے سے بھی دلوائے جا سکتا ہے خرچے کے، ٹھیک بات ہے. آنریبل لاہور ہائی کورٹ کی اس پہ ججمنٹ موجود ہے. اچھا میں یہاں پہ عرض کروں، عمران صاحب میرے ساتھ موجود ہے ماشاء اللہ. اس کا زیادہ ویسے ان کا جو اسکوپ ہے وہ آصف شاہ صاحب کے ساتھ یہ فوجداری کیسز کرتے ہیں، تو سول سائڈ پہ تھوڑا سا رجحان ان کا تھوڑا سا کم ہے، لیکن ظاہر ہمارے درمیان بیٹھے ہوئے ہیں. اچھا یہ تو بعض وقت بچوں کا والد جو ہے وہ بیرون ملک ہوتا ہے، تو وہ اپنے والد کو مختار عام مقرر کر دیتا ہے کہ جی آپ میرے مختار عام کے طور پر پیش ہو جائیں میرے کیس میں. تو کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ جب کل کو دعویٰ ڈگری ہو جائے تو ان کا جو والد جو بطور مختار عام بچوں کا دادا پیش ہوا تھا تو اسے اس بنیاد پہ عدالت میں کھینچا جا سکتا ہے کہ جی آپ اپنے بیٹے کے مختار عام تھے تو اب آپ سے پیسے لیے جائیں گے؟ جی بالکل. اچھا اس میں میں تھوڑا سا عرض کروں، اس میں تھوڑا سا کانسیپٹ جو ہے پہلے کچھ ججمنٹ تھیں کہ دادا جو اگر مختار عام بنتا ہے یا کوئی بھی دیگر شخص تو آنریبل لاہور ہائی کورٹ کا یہی ویو تھا جو عمران بھائی نے بتایا ہے. لیکن اب اس پہ تھوڑی سی جو نئی جو لیٹسٹ ججمنٹس ہیں اس میں تھوڑا سا اس کو طریقہ بدل گیا ہے. تو مختار عام جو ہے اس کے متعلق یہ کہہ دیا گیا ہے کہ وہ صرف مختار عام کے طور پر ڈیوٹی دے رہا ہوتا ہے تو اس سے کسی بھی طرح کی اس طرح کی ریکوری نہیں کی جائے گی، کیونکہ وہ صرف اس کا نمائندے کے طور پہ تھا. ریکوری تو اسی بندے سے ہونی ہے. اچھا میں یہاں کے عامر ماشاء اللہ کیونکہ کافی فیملی کیسز کر رہے تھے. اچھا بعض وقت لوگ یہ کرتے ہیں کہ بچوں کے والد جو ہیں ان کے جب اختلافات اپنی فیملی سے زیادہ بڑھ جاتے ہیں تو ابھی ادھر سے خرچہ نان و نفقہ کا دعویٰ اور دائر کرتی ہے اپنا اور اپنے بچوں کا، تو ان کا جو مطلب والد جو ہے جو مدعا جو بنے گا تو اپنی زمین اس دعویٰ کے دوران نا کہ کل کو یہ زمین بک نہ جائے، عدالت نیلامی نہ کروا دے تو کسی اور آدمی کو منتقل کر دیتے ہیں. تو کیا ایسی منتقلی جو ہے وہ ختم کروائی جا سکتی ہے عدالت میں؟ جی بالکل کروائی جا سکتی ہے. ایسی منتقلی جو ہے وہ ویلڈ ہی نہیں ہے، کیونکہ اس کی جو انٹینشن ہے منتقل کروانے والے کی، اس کی انٹینشن ہی یہ ہے کہ وہ اپنے بچوں کے جو مینٹیننس ہے اس سے بچ سکے. تو ایسی صورت میں جو منتقلی ہوگی اسے عدالت جو ہے وہ بالکل منسوخ کر سکتی ہے. بلکہ پہلے دن جو ہی انتقال جو ہے وہ عدالت کے سامنے پیش کیا جائے گا تو بغیر کسی آرگومنٹس کی عدالت کو چاہیے کہ وہ اس کو منتقل کر دے، اور کر بھی سکتی ہے. ایسے بہت زیادہ کیسز ہمارے سامنے سے گزرے ہیں جن میں عدالت نے ایسے انتقالات جو ہیں ایسی بالکل منسوخ کی ہیں. بالکل صحیح. مطلب یہ ہوا کہ یہ پھر وہ کانسیپٹ ہے ایک وہ ٹرانسفر آف پراپرٹی ایکٹ میں بھی فراڈولنٹ ٹرانسفر والا کہ کسی ڈگری کو ڈیفیٹ کرنے کے لیے کوئی آدمی اگر اپنی پراپرٹی جو ہے وہ ٹرانسفر کر دیتا ہے یا کسی قرض کی ادائیگی سے بچنے کے لیے تو یہ پھر اسی کانسیپٹ میں آ جائے گا. اچھا صحیح بالکل صحیح. اچھا اب یہ تو بات رہی کہ جب ہر صورت جو ہے بچوں کا جو خرچہ جو ہے وہ والد نے دینا ہے. اچھا وہ ایسی بیٹی جو شادی شدہ تھی لیکن بدقسمتی سے اس کے خامد جو تھے وہ فوت ہو گئی تو وہ بیوہ ہو گئی، تو کیا بیوہ بیٹی جو ہے وہ اپنے والد کے خلاف خرچہ نان نفقہ دعویٰ دائر کر سکتی ہے؟ بالکل کر سکتی ہے. اس پہ آنریبل ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ کی ججمنٹس موجود ہیں، کیونکہ وہ بھی ڈیپینڈنٹ ہو جاتی ہے اپنے والدین کے. جب اسے طلاق ہو گئی، اس کے خامند نے اسے چھوڑ دیا تو وہ ڈیپینڈنٹ ہوگی اپنے والدین کے. تو جو بیٹی ہے وہ اپنے والدین کے خلاف خرچہ نان و نفقہ کلیم کر سکتی ہے، اور وہ دینے کے پابند ہے. اس کا والد بالکل دینے کا پابند ہے کہ اپنی جو اس کی بیوی طلاق یافتہ ہے یا بیوہ ہے اسے خرچہ ادا کرے. اچھا آخری سوال میں آپ سے اور رائے صاحب سے اور عمران سے سب جو اس میں بہتر سمجھ جواب، والدین اپنی اولاد کے خلاف خرچے کا دعویٰ دائر کر سکتے؟ بالکل جی بالکل. اس پہ ججمنٹس بھی موجود ہیں. میں نے ایک ججمنٹ اس پہ پڑھی بھی ہے، اور کہ اگر والدین بڑھاپے کی صورت میں چلے گئے ہیں تو وہ بھی اپنی اولاد سے خرچہ نان و نفقہ جو ہے وہ طلب کر سکتے ہیں.